टीच टॉक्स की एक और एपिसोड में आप सभी लोगों को वेलकम करते हैं। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हमारे साथ स्टूडियोज में एक और अमेजिंग से गेस्ट मौजूद हैं। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर फराज मिर्जा ने, जो कि कंसल्टेंट फिजिशियन है बांटवा अनीस हॉस्पिटल में, एक्सटर्नल इंचार्ज चेस्ट मेडिसिन भी होते हैं। ये भी बताते हैं जनाब कि अर्बन हॉस्पिटल नॉर्थ कराची में भी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। डॉक्टर साहब से आज जरा गुफ्तगू करेंगे एक बहुत ही अहम नौयत के टॉपिक पर, लेकिन ये जानेंगे कि डॉक्टर साहब की जर्नी कैसी रही। और बिना मुसाए के बगैर डॉक्टर साहब की तरफ चलते हैं, वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। आपके क्या है डॉक्टर साहब? अच्छा डॉक्टर साहब, हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट कुछ यूं है कि सबसे पहले हम जो हमारे गेस्ट हैं उनको हम डॉक्टर्स को जरा टाइम लाइन में ले जाते हैं, उनसे कहते हैं जरा हम पीछे लेके जाते हैं, उनसे पूछते हैं कि ये आगाज कब से हुआ। और अक्सर वही सवाल जो मैं हर डॉक्टर से करती हूँ, आपसे भी पूछूंगी कि आपके स्कूल के दिनों में ही क्या आपने अपने करियर का ये सोच लिया था, या आपको मालूम था छोटे से को कि जी मैंने बड़े होकर डॉक्टर बनना है, या ये एक्सीडेंटली हो गया? बहुत शुक्रिया। तो ये कि आपने मुझे यहाँ पे मौजूद किया। थोड़ा सा मैं अपना बता दूं कि बिल्कुल आपने बिल्कुल सही कहा। मेरे साथ यही हुआ कि मुझे शुरू से ही साइंस और बायोलॉजी से शुरू से थोड़ा सा एक अटैचमेंट थी इस सब्जेक्ट से, और मैं चाहता यही था कि अपने इन्हीं सब्जेक्ट्स को आगे लेके एक्सेल करूं और कोई ऐसी फील्ड हो जो कि इसी से रिलेटेड हो। और डेफिनेटली उसमें डॉक्टर बनना मेरा एक शुरू से एक एम मेरे ज़हन के अंदर फिक्स हो गया था कि मुझे बनना है इंशाल्लाह। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, जब आपने अपनी जर्नी स्टार्ट की तो वो वाज द वन, या मैं कहूँ कि वो सोर्स ऑफ मोटिवेशन आपकी थ्रू आउट जर्नी में कौन रहे? इज इट योर टीचर, या वालिदैन में से कोई, या दोस्तों में से कोई, जिनको आपको लगता है कि जहाँ भी कहीं मैं डामाडोल हुआ तो उन्होंने मुझे जो है ना वो पीछे एक बैकअप सपोर्ट हमेशा है, वो बात है? बिल्कुल, इसमें मैं अपनी वालदा को बहुत बड़ा रोल मॉडल अपना जो है मैं कहता हूँ उनको। वो टीचर थी, वो इकोनॉमिक्स की, और उन मेरी अपब्रिंगिंग में उनका डेफिनेटली हर माँ बाप का होता है, लेकिन उनका एक एक्स्ट्रा इसमें एफर्ट है क्योंकि वो एक वर्किंग वुमेन भी थी। और माशाल्लाह हमारा घराना और ख़ानदान जो है वो टीचिंग के शोबे से और मेडिकल के शोबे से ही मुताल्लिक़ था। मेरी वालदा खुद टीचर थी, मेरे मामू जो हमारे साथ रहते थे वो भी डॉक्टर थे, और मैं उनकी शख्सियत से बहुत इंस्पायर्ड था, तो जिसकी वजह से मुझे घर में एक माहौल मिला, और उस माहौल की वजह से वो एक इंस्पिरेशन भी थी और एक मोटिवेशन भी थी। तो इस चीज़ों ने, और फिर मेरा अपना शौक भी था कि बायोलॉजी मुझे पसंद थी, साइंस के सब्जेक्ट्स मुझे पसंद थे, तो कोशिश ये रही कि मैं अल्लाह ताला बस मुझे इस चीज़ में एक्सेल करे, और अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह किया। अच्छा, कभी आपके ज़हन में ये ख्याल आया कि अगर आप डॉक्टर ना होते तो फिर आप किस प्रोफेशन में एक्सेल कर रहे होते? बिल्कुल, इसमें ऐसा है कि मैं शुरू से दरअसल टीचिंग, चूँकि मेरा एक बैकग्राउंड भी है, हमारा एक बैकग्राउंड, फैमिली बैकग्राउंड भी टीचिंग से था, और जिस ज़माने में मैं इंटर और मैट्रिक और इंटर के दरमियान वाले पीरियड में मैंने कुछ ऐसे ट्यूशन्स वगैरह भी की, तो उसमें टीचिंग से कुछ मुझे ज़रा एक मुनासबत सी हो गई ना, तो स्पेशली मैं साइंस के सब्जेक्ट पढ़ाया करता था। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर मैं डॉक्टर ना होता तो मैं किसी कॉलेज में बायोलॉजी का लेक्चरर होता। आप माशाल्लाह इतने सालों से प्रैक्टिस कर रहे हैं, अभी जो नए आने वाले डॉक्टर्स हैं, जो स्टूडेंट हैं या जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप उनको देखते हैं, तो अपने तौर से आप उन्हें क्या मशवरा देना चाहेंगे? देखिए, सबसे अहम और बुनियादी बात यह है कि ये प्रोफेशन, ये पेशा ऐसा है जो कि ईमानदारी और खुलूस नीयत के साथ चलने वाला एक पेशा है। सही। आप ईमानदारी के साथ चलें, खुलूस नीयत के साथ चलें, और अपने काम से कमिटेड रहें, तो इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी भी मिलेगी, और किसी भी किस्म की और दरपेश आने वाले मसाइल से आप बहुत बेहतर तरीके से नबरद आजमा सकें। क्योंकि हमारे यहाँ इस वक्त एक कॉन्सेप्ट ये हो गया है कि हमारे प्रोफेशन में भी हम ये अपनी चीज़ देख रहे हैं कि लोगों के ज़हनों में आ गया है कि अब इतना पढ़ाई लिखाई करने के बाद एक 60-70 हज़ार रुपए की जॉब कर रहा है डॉक्टर, और एक जो है वही एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर निकलता है, उसको 1.5 लाख रुपए की जॉब मिल जाती है, एक MBA कर रहा है वो इतना कर रहा है। तो इसको इस चीज से बिल्कुल ना तोला जाए, क्योंकि ये एक चीज जो है ये प्रोफेशन माल और मनफियत के हवाले से नहीं है,
اس کے اندر کچھ اور ایسے ایتھیکل ویلیوز ہیں جن کو آپ کو دیکھ کے اگر آپ چلیں گے تو یہ مال روپیہ پیسہ یہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو خود بخود آپ کے پاس آتا رہے گا. لیکن اپنے کام سے کمیٹڈ رہیں, اپنے شعبے سے ایماندار رہیے, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ بہت ایکسل کریں گے. اور اپنا اخلاق بلند رکھیے, حالات کیسے بھی ہوں, اچھے ہوں برے ہوں, مریضوں کا رویہ کیسا بھی ہو, اپنے اخلاق کو اچھا رکھیں. یہ ایک ایسی واحد چیز ہے جو میں نے اپنے پروفیشن میں آپ دیکھی ہے کہ اگر ڈاکٹر کا اخلاق, ڈاکٹر کا ایٹیٹیوڈ اچھا ہے تو سب کچھ اچھا ہے. بڑی خوبصورت بات کی ڈاکٹر صاحب آپ نے. اگلا سوال اس سے کچھ ملتا جلتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں اوور دی ایئرز آپ کی اپنی شخصیت میں ڈاکٹر بننے کے بعد کیا تبدیلی آئی؟ اچھا دیکھیں, کوئی خاص نہیں. میں ویسے بھی شروع سے ہی بہت سیریس قسم کا ایٹیٹیوڈ رکھا تھا, اپنے ایج میں تھا, اور ابھی بھی مطلب کوئی بہت زیادہ میں اپنے اندر تبدیلی محسوس نہیں کی. ہاں یہ ضرور ہے, کمٹمنٹ ٹو دا پروفیشن اب میرا کچھ زیادہ انہانس ہو گیا ہے, اور مطلب اس چیز میں سمجھتا ہوں کہ میرے اندر اور پختگی ہے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب اگر آپ کو وقت ملتا ہے تو اپنی پریکٹس سے ہٹ کے پھر آپ اپنے آپ کو کن قسم کے کاموں میں مشغول رکھتے ہیں, کیا سرگرمیاں ہوتی ہیں؟ گارڈننگ, زبردست. باغبانی کا مجھے بہت شوق ہے, اور میں نے ماشاء اللہ سے اپنے گھر میں اپنی چھت میں, اپنے گھر کے باہر بالکنی میں, اور اپنے باہر کے ایریا کو بہت خوبصورت خود میں نے سیٹ کیا ہوا ہے. اور مجھے شروع سے گارڈننگ کا بہت شوق ہے, تھا اور اب ہے, اور اپنا میں لیجر ٹائم جتنا بھی ہوتا ہے وہ گارڈننگ میں. زبردست. ڈاکٹر ایک سوال اور, یہ سوال میں ہر ہی ڈاکٹر سے کرتی ہوں اور سب سے مجھے بڑا مختلف اور بڑا خوبصورت جواب ملتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ڈاکٹر بننے کے پورے پروسیس میں اور ڈاکٹر بننے کے بعد بھی کون کون سی ایسی قربانیاں ہیں جو بظاہر شاید لوگوں کو نہیں نظر آ رہی ہوتی لیکن وہ ڈاکٹر دے رہے ہوتے ہیں, وہ کیا قربانی ہے کہ ڈاکٹر دے رہے ہوتے ہیں؟ دیکھیے سب سے بڑی بات جو اس پروفیشن کے اندر جو بھی داخل ہوتا ہے, تو میں تو یہاں تک کہتا ہوں, وہ بچہ جو کہ پری میڈیکل کے اندر جب ایک دفعہ قدم رکھ دیتا ہے, یعنی وہ اس وقت فرسٹ ایئر اور انٹر کی سیڑھیوں پر ہوتا ہے, اس وقت سے اس کا جرنی شروع ہو جاتا ہے. صحیح. تو وقت سب سے بڑی چیز ہے, یعنی وقت کی قربانی. صحیح ہے. غیر ضروری جگہوں پہ آنا جانا, اس سے احترام, اور اپنے کام کے ساتھ کمٹمنٹ اس وقت سے ہی شروع ہو جاتا ہے. تو یہ ایک ایسا فیکٹر ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ ایک پروفیشن میں آنے سے پہلے اور پروفیشن میں آنے کے بعد آپ کا جو ہے ایک وقت کے ساتھ ایک کمٹمنٹ مضبوطی کے ساتھ ہونا چاہیے. بالکل صحیح بات ہے. ڈاکٹر صاحب اب ہم چلیں گے ٹاپک کی طرف جو کہ بہت اہم ہے, اور کرونک آبسٹرکٹیو پلمونری ڈیزیز جسے ہم COPD کے نام سے بھی جانتے ہیں, آپ کو اس طریقے سے ہم اس کی اصلاح کریں گے. بیسیکلی ڈاکٹر صاحب یہ کہتے ہیں کہ COPD جو ہے وہ دائمی پھیپھڑوں کی ایک بیماری ہے یا رکاوٹی پھیپھڑوں کی بیماری ہے, اس سے ڈاکٹر صاحب کیا مراد ہے؟ دیکھیے COPD ایک اس کو عام اصطلاح میں مطلب ہماری ڈاکٹری ٹرم میں اس کو کرونک آبسٹرکٹیو پلمونری ڈیزیز بھی کہا جاتا ہے. اچھا, کرونک کا مطلب یہ کہ پرانی, اور آبسٹرکٹیو مطلب یعنی کہ رکاوٹ. صحیح نا. اور پلمونری ڈیزیز یعنی مطلب پھیپھڑوں سے متعلق. تو یہ ایک ایسی دائمی بیماری ہے جو کہ شروع ہوتی ہے تو بڑھتی ہی چلی جاتی ہے, اور اس کو اگر بر وقت آپ نے اس کو ڈائگنوز نہ کیا اور لاہے عمل اختیار نہ کرا اس کے سدباب کے حوالے سے, تو اس چیز کے اندر مزید خرابی اور خرابی اور خرابی پیدا ہوتی رہتی ہے, اور ایک وقت آتا ہے کہ انسان موت کے منہ تک بھی جا سکتا ہے. ریسپریٹری فیلئر جسے ہم کہتے ہیں, ریسپریٹری فیلئر ہوتا ہے, اس کے بعد جو ہے وہ مختلف انٹرونشنز کرنے پڑ جاتے ہیں, آئیدر پیشنٹ ریورٹ بیک ہوتا ہے یا پھر دنیا سے چلا جاتا ہے. بالکل صحیح. تو یہ ایک بہت ہی میں اس کو سمجھتا ہوں خطرناک بیماری ہے, اور اس کی اہمیت آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ تقریباً 30 لاکھ لوگ سالانہ دنیا میں اس سے مر رہے ہیں, اور پاکستان میں ہر 10 میں سے ایک شخص اس میں مبتلا ہو چکا ہے. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب اگر آپ COPD کی بات کریں تو اس کی بیسک یا جو ابتدائی علامات ہیں جس سے کوئی بھی شخص سمجھ سکتا ہے وہ کیا ہیں؟ دیکھیے بیسیکلی COPD کا مریض جو ہے اس کے اندر 3 سے 4 علامتیں ایسی ہیں جو کہ بہت کامن ہیں, اور جو کہ ایک عام آدمی بھی اس کو دیکھ کے بتا سکتا ہے کہ یہ کوئی چیز ان یوزول ہے. اس میں ایک تو مسلسل کھانسی کا ہونا, اچھا یہ بلغمی بھی ہو سکتی ہے, اور
गैर बलगमी भी मिल सकती है, राइट, लेकिन अमूमन ज्यादातर बलगमी मिलती है, सही, सांस का फूलना, ठीक है, सही, पैरों में वर्म का आ जाना, सही, ठीक है, और इसके अलावा ओवरऑल जो है क्वालिटी ऑफ लाइफ का बहुत ज्यादा जो है वो डिस्टर्ब हो जाना, ये जो चीजें हैं, मतलब सांस का फूलना, खांसी का होना, बलगमी खांसी का होना, सही है, सांस फूल जाना, थोड़ी देर वो अपना सफर करेगा, थोड़ी दूर चलेगा तो उसका सांस फूल जाएगा, उसको बैठना पड़ेगा, सीढ़ियां चढ़ेगा तो उसको बार बार बैठना पड़ेगा। बिल्कुल तो सही, ये कुछ अलामतें हैं जो कि सीओपीडी को के अंदर आपको नजर आती हैं। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब। और हम इसको अगर डायग्नोसिस की थोड़ी सी बात करें तो इसको डायग्नोस कैसे किया जाता है, इसकी तशखीस कैसे की जाती है, क्या इसके कुछ खास किस्म के टेस्ट होते हैं या ये कि डॉक्टर इसको किस तरह ट्रीट करते हैं? देखिए, सबसे पहले तो ये कि इसकी वजह समझनी चाहिए कि ये सीओपीडी होने की सबसे बड़ी वजह क्या है। बिल्कुल सब ठीक है। सीओपीडी होने की जो सबसे बड़ी वजह, बल्कि मैं कहूँगा 70% जो इसका कॉज है वो स्मोकिंग है। स्मोकिंग जो है वो इसका सबसे बड़ा जो है वो कॉज है जिसकी वजह से सीओपीडी डेवलप होती है पेशेंट्स के अंदर। अच्छा, अब इसमें हम सिर्फ ये समझते हैं कि स्मोकिंग हम कर रहे हैं तो शायद वो स्मोकिंग करना ही सिर्फ काफी है और सीओपीडी को होने में, ऐसा नहीं है। पैसिव स्मोकिंग एक वर्ड आता है, इसका मतलब ये है कि वो शख्स जो कि उस स्मोकर के पास बैठा हुआ है या उस एनवायरनमेंट के अंदर बैठा हुआ है वो उतना ही नुकसानदेह है उसके लिए जितना एक स्मोकर के लिए। डॉक्टर साहब, ये तो आपने बड़ी एक मुख्तलिफ बात कह दी, क्योंकि ऐसे तो हम बहुत सारी जगहों पे देखते हैं अनफॉर्चुनेटली जहाँ पर लोग स्मोकिंग करते हैं। तो ये तो बड़ी एक बड़ी बड़ी इम्पोर्टेंट बात है, क्योंकि पैसिव स्मोकिंग जो है ना, इसको समझने की जरूरत है, क्योंकि हम सिर्फ ये समझ रहे हैं ये आपने जनाब ये स्मोकिंग नहीं करनी है, लेकिन उस एनवायरनमेंट में रहने वाले लोग, अब एक बाप अगर अपने घर में स्मोकिंग कर रहा है तो उधर बच्चे भी हैं, उसकी बीवी भी है, वो बेचारे वो लोग स्मोक नहीं कर रहे हैं लेकिन वो उससे डायरेक्टली अफेक्ट हो रहे हैं, ठीक है ना। तो फेफड़ों पे जो उसके नुकसानात हैं वो उसी तरीके से खतरनाक हैं जिस तरीके से स्मोकर के को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो इसकी तशखीस जो है, जब आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो कुछ हिस्ट्री लेता है। हिस्ट्री यानी आपकी थोड़ी सी तरह से आपसे पूछेगा आपको किस तरह की खांसी होती है, किस वक्त खांसी होती है, कितनी दूर चलने पे आपका सांस फूलता है। इसके अलावा वो कुछ बुनियादी टेस्ट करवाएगा आपसे, जिसमें चेस्ट एक्सरे है, एबीजीज कराती हैं, आर्टियो ब्लड गैसेस हम उन्हें कहते हैं, और ईसीजी, ठीक है। ये बुनियादी टेस्ट हैं, ये हम करवाते हैं जो कि ओपीडी में पेशेंट हमारे पास आता है। और इसके अलावा जब हम एडवांस जाते हैं तो इसमें पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट वगैरह भी कराए जाते हैं ताकि इसको जो है हम कंप्लीटली इवैल्यूएट कर सकें कि ये सीओपीडी है या ये सांस के और अमराज में से कोई और मर्ज तो नहीं है, जिसको हम एस्मा भी कहते हैं। एस्मा और सीओपीडी जो है वो मुख्तलिफ चीजें हैं, तो उसको डिफरेंशिएट करने के लिए हमें आगे और टेस्ट कराने पड़ते हैं, ठीक है, जिसमें पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट आते हैं। और इसी तरीके से खुदा ना खास्ता सीओपीडी के अंदर जो उसकी कॉम्प्लिकेशंस आ जाती हैं तो फिर उसके हवाले से उससे रिलेटेड मजीद टेस्ट होते हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। डॉक्टर साहब, अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान में अगर कोई भी शख्स खुदा ना खास्ता इस किस्म की क्रॉनिक तकलीफ का शिकार हो जाता है तो पाकिस्तान में इसके इलाज किस तरीके से हो रहे हैं, क्या वो लॉन्ग टर्म चलते हैं, इलाज दस्तयाब भी है? क्योंकि अमूमन तौर पर डॉक्टर साहब लोगों को शायद ये भी अभी इतनी अवेयरनेस नहीं है कि किस सही डॉक्टर के पास जाया जाए, इलाज की मियाद क्या है, अद्वियात का इस्तेमाल किस वक्त तक हमने रेगुलरिटी से करना है। इस बारे में डॉक्टर साहब प्लीज जरूर बताइएगा, और जरूर बताइएगा कि इसकी ट्रीटमेंट में बेसिकली किन किन चीज़ों का ख्याल रखने की जरूरत है। देखिए, सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपको जिस वक्त पेशेंट ये महसूस करे कि उसको एक अनयूजुअल किस्म की खांसी हो रही है और उसमें बलगम भी आना शुरू हो रहा है, अब वो बलगम बेशक क्लियर है, मतलब यानी उसके अंदर कोई कलर चेंज नहीं है, लेकिन खांसी के साथ मुसलसल उसको बलगम आ रहा है और वो स्मोकिंग भी करता है, ठीक है, उसको फौरन अपने प्राइमरी केयर फिजिशियन के पास जाना चाहिए, जो उसका जो भी जनरल फिजिशियन है जिसके पास वो जाता है। अब उस फिजिशियन का काम ये है कि वो उसको बेसिक एवेल्युएट करे, बेसिक एवेल्युएशन करके और उसको आगे वो स्पेशलिस्ट के पास रेफर करे, सही, पल्मोनोलॉजिस्ट के पास, चेस्ट मेडिसिन से रिलेटेड जो डॉक्टर्स हैं उनके पास भेजे वो, तो फिर वो उसके मजीद टेस्ट वगैरह कराएंगे और उसको प्रॉपर तरीके से गाइडेंस मिल जाएगी कि अब मुझे अपने लाइफ स्टाइल को किस तरह से चलाना है और कौन सी मेडिसिन मुझे यूज करनी है और कौन सी नहीं करनी।
اس میں بہت امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں اب اس چیز کی اویئرنیس آنے کی ضرورت ہے. اسموکنگ ہمارے یہاں بہت کامن ہے, چھوٹے بچے سے لے کر بڑے تک ویپ چل رہا ہے, اسموکنگ چل رہی ہے. مطلب آج کل تو ایک نئے طریقوں سے اسموکنگ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک اویئرنیس پروگرام جو ہے پرائمری لیول پہ شروع ہونا چاہیے, جس میں پرائمری کیئر فزیشین کا ایک بہت امپورٹنٹ رول ہے, اور اس کے بعد ایک پراپر ریفرل سسٹم ہونا چاہیے. ریفرل سسٹم سے ہوگا یہ کہ وہ شخص جو کہ سی او پی ڈی کے اندر انوالو ہونے جا رہا ہے, کم از کم ہم اس ڈیزیز کو ختم نہیں کر سکتے, لیکن کم از کم اس کی پروگریشن کو روک سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہمارا ایم یہ ہونا چاہیے. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ ایک گیو اوے میسج بھی ہے عام آدمی کے لیے بھی اور فزیشینس کے لیے بھی. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, پروناؤنسیشن میں اگر کوئی غلطی ہو تو پلیز آپ اس کو انڈرسٹینڈ کیجیے گا. ایک اور بھی بڑا ایک اہم سوال ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ جو کرونک برونکائٹس ڈیزیز ہوتی ہے, یا جسے ہم کہتے ہیں ایمفائسیما, اس میں کیا فرق ہے؟ عمومی طور پر ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کو اگر کوئی ڈاکٹر بتا دیتا ہے تو لوگ اپنے ہی طور سے اس کا ٹریٹمنٹ شروع کرتے ہیں, اور یہ ڈفرینس کرنا کتنا ضروری ہے کہ اگر آپ کو ڈائگنوسس میں کوئی بھی ایسی تکلیف آ رہی ہے تو آپ کو کس ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے؟ ویری ٹرو. دیکھیے بات یہ ہے کہ سی او پی ڈی ایک براڈ اسپیکٹرم ٹرم ہے, کرونک obstructive pulmonary disease. اب اس کے دو حصے ہیں, ایک کرونک برونکائٹس ہے, ایک ایمفائسیما ہے. اچھا, کرونک برونکائٹس جو ہے وہ میجورٹی وہ لوگ ڈیولپ کر لیتے ہیں جو کہ اسموکرز ہیں. ٹھیک ہے, اچھا اس میں پولوشن کا, اچھا اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ لکڑیوں کے اوپر کام, مطلب جیسے خواتین گاؤں دیہاتوں میں لکڑیوں کے اوپر کام کر رہے ہیں, ایسے لوگ جو کہ انڈسٹریز میں کام کر رہے ہیں جہاں پہ دھوئیں کا اور فیومز کا کام زیادہ ہو رہا ہے, تو وہ جو لوگ ہیں وہ زیادہ پرون ہوتے ہیں کرونک برونکائٹس کے. ٹھیک ہے, اسموکنگ لیکن میں پھر بھی کہوں گا ٹرینڈنگ سب سے اوپر ہے. تو کرونک برونکائٹس ایک اسپیکٹرم ہے. ایمفائسیما اس کے مقابلے میں ایک دوسری چیز ہے. ایمفائسیما عموماً جو ہے ایک اسی کی ایک برانچ ہے جس میں ایک ہمارے اندر ایک اللہ تعالیٰ نے ایک انزائم کہہ لیجیے آپ اس کو الفا 1 رکھا ہے, اینٹی ٹرپسن. الفا 1 اینٹی ٹرپسن ایک وہ ہے انزائم ہے, اس کی ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے. اس کی ڈیفیشنسی ہونے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ پھیپھڑوں کو نقصان پہنچنا شروع ہو جاتا ہے, اور پھیپھڑوں کی جو نالیاں ہیں وہ تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہیں, الاسٹیسٹی کم ہونے لگتی ہے, جس کی وجہ سے ان کی ریکوائل کیپیسٹی بہتر نہیں ہوتی, اور پھر وہ ایک طرح سے سمجھے کہ بلون کی طرح پھولنا شروع ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ایک ڈفرینس یہ کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کرونک برونکائٹس یعنی سی او پی ڈی کا پیشنٹ بلغمی کھانسی کرے گا. ایمفائسیما کا پیشنٹ ضروری نہیں کہ اس کی کھانسی میں بلغم ہو, وہ ڈرائی کف زیادہ, وہ عموماً ڈرائی کف سے پریزنٹ ہوتے ہیں, وہ بلغمی کھانسی کے ساتھ یا ڈرائی کف کے ساتھ. اب جب ہم اس کی انویسٹیگیشن کراتے ہیں, ڈیفینیٹلی یہ ایک پلمونالوجسٹ کا چیسٹ میڈیسن کا ڈومین ہے, یہ اس کو انویسٹیگیٹ کرے گا وہ. تو جب اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو اس میں سمپل چیسٹ ایکس رے کے اندر ہمیں ایمفائسیمیٹس لنگ جو ہوتا ہے وہ بیرل شیپ چیسٹ نظر آتا ہے, یعنی اس کے شیپ جو ہے وہ کچھ ایسا ہو جاتا ہے بیرل شیپ, جیسے ایک بیرل ہوتا ہے اس طرح کا ایک شیپ بن جاتا ہے. اور اس میں ہمارے یہاں ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے کہ انٹرکوسٹل سپیسز جو ہیں وہ اس میں وائڈنٹ ہو جاتی ہیں, یعنی اس میں جب ہم ایکس رے دیکھ رہے ہوتے ہیں تو اس میں واضح طور پہ یہ چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں. ایڈوانس سٹیجز میں ایمفائسیما کے اندر ہم ایک اور چیز یہ دیکھتے ہیں کہ چونکہ لنگ بلون کی طرح بالکل ایسے اناپروپریٹ طریقے سے کھل جاتا ہے کہ اس میں جو ہے ایک مختلف زاویوں میں لنگس کے حصوں میں کچھ بلا بن جاتے ہیں, بلا, اس کو ہم کہتے ہیں بلا. تو بلاز جو ہوتے ہیں وہ اصل میں ایک طرح سے جو ایلولائی یعنی جو وہ چیزیں جہاں پہ لنگس کے وہ حصے جہاں پہ ایئر ایکسچینج ہوتی ہے اس کی ڈیمیج ہونے کی وجہ سے اس کے اندر ایک ایکسپینشن پیدا ہو جاتی ہے, اور کبھی کبھار یہ ایکسپینشن ایک خطرناک حد تک بھی ایسا ہو جاتا ہے کہ اس کو جو ہے وہ اچانک سے پھٹ بھی سکتی ہے, جس کو ہم نیوموتھورکس کہتے ہیں, سیکنڈری اسپونٹینیس نیوموتھورکس. تو یہ ایمفائسیما کے اندر ہمیں نظر آتی ہے. کرونک برونکائٹس جو ہے وہ زیادہ تر بلغمی کھانسی, سانس کا پھولنا, ٹھیک ہے, اور دوسرے سمٹمز کے ساتھ پریزنٹ ہوتا ہے. ایمفائسیما کے سمٹمز تھوڑے سے ڈفرینٹ ہیں.
بالکل صحیح ڈاکٹر صاحب. بس آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی کہ اب ہم COPD کے بارے میں کافی تفصیل سے جان گئے ہیں, آپ نے بہت خوبصورتی سے اور سہل انداز میں لوگوں کو سمجھایا بھی ہے اس سے بچاؤ کیسے ممکن ہے. اور ایک امپورٹنٹ چیز کہ اب اگر کوئی سگریٹ نوشی کرنے والا شخص ہمارے پروگرام کو سن رہا ہے, اور یقیناً بہت لوگ سن رہے ہوں گے, سنیں گے, خدا نخواستہ اب اگر اس کو ڈائگنوسس میں یہ آ گیا ہے تو پہلی چیز تو یہ کہ سگریٹ نوشی اس بیماری کو ڈائگنوسس کے بعد کس حد تک لے جا سکتی ہے, یعنی یہ کیا ایک علامت سچویشن ہو سکتی ہے, سو دیٹ دے ہیو این آئیڈیا اور دے ول ہیو این آئیڈیا کہ اگر وہ سگریٹ نوشی کو کم نہیں کرتے تو COPD کس طرح سے کر سکتی ہے, اور اس کا بچاؤ ڈاکٹر صاحب کیسے ممکن ہے. دیکھیے سب سے پہلے تو ہمارا ٹارگیٹ یہی ہے کہ ایز اے فزیشین ایز اے ڈاکٹر کہ ہم ڈیکریز مورٹیلٹی کی طرف جائیں. مطلب ہم یہ کرنا ہے کہ ہم ایسی کوئی میجرز اختیار کریں کہ عامت الناس کے اندر اس بات کا شعور پیدا ہو کہ کیا ہم جو چیز انہیل کر رہے ہیں اس سے ہمیں کیا نقصان دے رہا ہے. اب اس میں دیکھیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ میں آپ کو تھوڑا سا COPD کے حوالے سے ایک چیز یہ بھی بتاؤں, کرونک برونکائٹس میں جو کہ بہت ہی خطرناک ہے, وہ یہ کہ ہمارے یہاں عموماً طور پہ وائرل انفیکشنز ہوتے رہتے ہیں اور دوسرے دن آئے دن ہمارے گھر کے اندر آپ بچوں میں دیکھ رہے ہیں, بڑوں میں دیکھ رہے ہیں, تو اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشنز جب ہوتے ہیں تو یہ ایک خطرناک صورت اختیار کر جاتے ہیں جسے ہم کہتے ہیں ایکیوٹ ایگزربیشن آف COPD, یعنی وہ ایکسسبیٹ کر دیتا ہے اس کو, یعنی بڑھاوا دے دیتا ہے اس کو. اچھا وہ بڑھاوا جو ہے اگر تو وہ مطلب ینگ ایج کے لوگ ہیں یعنی وہ امیونو کمپیٹنٹ ہیں یعنی بہتر ہیں تو کوپ اپ کر لیں گے, لیکن تھوڑا سا کوئی اولڈر ایج کا پیشنٹ ہے یا امیونو کمپرومائز پیشنٹ ہے تو اس میں یہ چیزیں ذرا خطرناک ہو جاتی ہیں. تو یہ جو نمونیا ہے کرونک برونکائٹس کا نمونیا, یہ ایک خطرناک جگہ پہ لے کے چلا جاتا ہے انسان کو اور الٹیمیٹلی ریسپیریٹری فیلئر کی طرف. تو ایک تو چیز سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ نے اسموکنگ کوئٹ کرنی ہے, نمبر 1. نمبر 2 فلو ویکسین. ویکسینز کا رول بہت زیادہ ہے اس کے اندر. ایئرلی فلو ویکسین لگائی جائے, نیوموکوکل ویکسین, صحیح نیوموکوکل ویکسین ہے. اور اب جو ابھی ایک ایرا ہمارا کووڈ کا گزرا ہے, صحیح ہے, وہ بھی ظاہر ہے پیپروں کو افیکٹ کرتا تھا, تو کووڈ ویکسینز. تو ویکسینیشن ہونا پہلے تو سب سے پہلے اسموکنگ کوئٹ کریں, پراپر ویکسینیشن کریں, اور کسی بھی قسم کی علامت اپنے اندر محسوس کریں کہ سانس زیادہ پھول رہا ہے, بخار کی کیفیت ہے, بلغم کا رنگ چینج ہونا شروع ہو گیا, یعنی بلغم کا رنگ پیلا یا ہرا ہونا شروع ہو گیا, تو اس سے آپ یہ سمجھیں کہ آپ کو کوئی نہ کوئی انفیکشن ہونا شروع ہو چکا ہے, ٹھیک ہے, یا انفیکشن ہو چکا ہے. تو اب آپ نے پراپر اپنے فزیشین سے, اپنے چیسٹ میڈیسن کے ڈاکٹر سے آپ نے رجوع کرنا ہے تاکہ اس چیز کو روکا جا سکے, ٹھیک ہے. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, پراپر وقت پہ ٹریٹمنٹ. پھر آپ کا ڈاکٹر آپ کو گائیڈ کرے گا کہ اس وقت وقتی طور پہ آپ کو اینٹی بایوٹکس بھی دے گا, آپ کو وہ ادویات بھی دے گا جس سے آپ کے پھیپھڑے بعد میں اچھا کام کرتے رہیں, ٹھیک ہے. لیکن پھر وہی میں آپ سے بات گھوم پھر کے آئے گی, وہ یہ کہ جب تک آپ اسموکنگ نہیں چھوڑیں گے, اس انوائرمنٹ کو نہیں چھوڑیں گے, اس بیماری سے نکلنا ناممکن ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی گفتگو میں نہ صرف یہ کہ ہمیں اور ہماری سننے والی آڈینس کو آج COPD کے بارے میں پتہ چلا, بلکہ اس بات کے بارے میں بھی آگاہی ہوئی کہ سگریٹ نوشی نہ صرف جو کر رہے ہیں ان کے لیے نقصان دہ ہے بلکہ ان کے لیے بھی بہت نقصان دہ ہے جو اس اطراف میں ہے. ڈاکٹر صاحب پروگرام کا جو ہمارا لاسٹ سیگمنٹ ہے, کیونکہ ہم بڑی سیریس گفتگو کرتے ہیں تو اس کو ایک لائٹر نوٹ پہ کنکلوڈ کرنے کے لیے ہمارا لاسٹ سیگمنٹ ہوتا ہے وہ ریپڈ فائر کا ہوتا ہے. اور جو بھی آپ کے ذہن میں بس پہلا خیال ہے آپ ہمیں بتائیے گا. مطلب آپ اپنے فون پہ سب سے زیادہ کون سی ایپلیکیشن یوز کرتے ہیں؟ واٹس ایپ. اچھا آپ کو پسندیدہ موسم کون سا ہے؟ ونٹر. ڈاکٹر صاحب آپ کیا پریفر کرتے ہیں اگر آپ کو وقت ملے کہ آپ کھانا پکائیں یا جلدی سے کھانا آرڈر کریں؟ اگر آپ کو بڑا جی کوکنگ کا شوق ہے مجھے اور میں کڑھائی کو اچھی زبردست. اچھا ڈاکٹر صاحب کوئی ایسا کام جو آپ کو لگتا ہے کہ اگر مجھے ریلیکس ہونا ہو تو میں سب سے پہلے بس ذہن میں وہی بات آئی؟ گارڈننگ. ویری نائس. ڈاکٹر صاحب کوئی ریسنٹ ایسی کتاب یا مووی یا ڈراما جو آپ نے دیکھا ہو اور ہمارے ساتھ بھی شیئر کریں اور آپ نے بہت انجوائے کیا ہو اس کو پڑھ کر یا دیکھ کر؟ میں ویسے بہت زیادہ فانڈ آف موویز ہوں, البتہ میں جو وقت ملتا ہے اس میں چھوٹی چھوٹی ڈاکومنٹریز دیکھ لیتا ہوں. رائٹ. تو ڈاکومنٹریز دیکھنے کا شوق ہے, وہ چاہے وہ ڈومیسٹکلی ہو یا
इंटरनेशनली बनी हुई हों, तो शॉर्ट टाइम की 20-25 मिनट से डॉक्यूमेंट्रीज देखी और फिर अपने काम में। एज ए फिजिशियन माशाल्लाह आप इतने सालों से प्रैक्टिस कर रहे हैं, हजारा पेशेंट्स आते हैं, कोई एक ऐसी सीक्रेट बात जो कि जिससे आपको लगता है कि डॉक्टर्स भी बाजू का ना एनॉय हो जाते हैं पेशेंट, वो क्या हो सकती है या वो क्या होती है? देखिए बात ये है कि पेशेंट ही होता है, और उसको मैंने आपको जो पहला अपना शायद मैंने आपको बात बताई कि हमें अपना इखलाक जो है ना वो अपने बहुत चीज़ों में मुकद्दम रखना पड़ता है। तो मैं नहीं समझता कि मुझे कोई चीज़ ऐसी अनॉय करती है, उनका बार बार सवाल पूछना या उनकी कोई चीज़ ऐसी जो कि मुझे उनसे मुझे कोई प्रॉब्लम होती है, मुझे कोई चीज़ अनॉय नहीं करती। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, कोई ऐसी मैं समझती हूँ एक्टिविटी या जो ऐसी चीज जो आपको लगता है कि पाकिस्तान से हट के भी मैं किसी और मुल्क में जाकर प्रैक्टिस कर सकता हूँ, एनीथिंग, जैसे आपने कहा कि आपको गार्डनिंग का बहुत शौक है, तो पाकिस्तान से हट के कौन से कंट्री को आप चूज करना चाहेंगे, इवन फॉर योर प्रैक्टिस और फॉर योर गार्डनिंग, एनीथिंग? अच्छा, मैं अगर मैं कोई ऑप्ट करूँ अगर कंट्री पाकिस्तान के अलावा, अगर फिर मैं सऊदी अरबिया को ऑप्ट करूँगा, क्योंकि वो सेंटिमेंटल अटैचमेंट है। मैं चाहूँगा कि अगर मैं अब कहीं प्रैक्टिस करूँ तो सऊदी अरबिया। जबरदस्त। अच्छा सर, आप तो क्या लगता है कोई ऐसी स्किल जो आपको लगता है कि काश मेरे पास होती, ये स्किल भी मेरे पास होती? असल में मैं ये समझता हूँ कि जब आप कमिटेड होते हैं अपने प्रोफेशन के साथ, तो आप अपने ही प्रोफेशन में एक्सेल करने की कोशिश करते हैं, और मेरा यही एम होता है कि मैं कोशिश करूँ कि हर साल कोई ना कोई या किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे मुझे अपने ही प्रोफेशन में बेहतर से बेहतर होने का मौका मिले, चाहे वो स्किल वाइज हो, एकेडमिकली वाइज हो, तो मैं उसको जो है वो ऑप्ट करने की कोशिश करूँ। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, आपके पास पेट्स हैं? डू यू हैव पेट्स? नो। अच्छा, और आप अपनी जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं, मीटिंग्स हैं, उनका ट्रैक कैसे रखते हैं? लिख लेते हैं, नोट्स बना लेते हैं या फोन पे रखते हैं? सिंपल कैलेंडर पे नोट डाउन कर देते हैं। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, एक सवाल और है कि आपका जो वीकेंड है उसका स्टार्ट कैसे होता है? ग्रॉसरी की शॉपिंग से। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है। तो सब एक आखिरी सवाल कि वैसे तो माशाल्लाह अभी आपने बता ही दिया, लेकिन हम तमाम ही डॉक्टर से पूछते हैं कि इतनी सारी अचीवमेंट्स के बाद भी आप क्या समझते हैं कि ये एक ऐसा गोल है मेरा कि जिसको अगर मैंने अचीव कर लिया तो मेरे लिए वो बहुत एक स्ट्रेस रिलीफ होगा कि मैंने ये वाला गोल अचीव कर लिया, इन टर्म्स ऑफ एनीथिंग? जी देखिए, मैं ये समझता हूँ कि एक प्रोफेशनल और एक अच्छे डॉक्टर की पहचान भी होनी चाहिए कि एक तो वो अपने काम के साथ कमिटेड है, दूसरा ये कि हर आने वाला दिन उसकी नॉलेज में इजाफे का बायस बनता हो, तीसरी बात जो बहुत इम्पोर्टेंट वो ये है कि वो कोशिश करे कि माशरे के अंदर लोगों को किसी न किसी तरीके से कोई अच्छी चीज, अच्छा मैसेज, अच्छी चीज जो है ना उसको प्रोवाइड करने का वो बायस बने किसी न किसी भी अंदाज से। और उसमें चाहे वो एज अ मोटिवेशनल स्पीकर काम कर सकता हो, कहीं सेमिनार से थ्रू काम कर सकता हो, किसी भी तरीके से, तो जो नॉलेज अपने पास है उसको आम नास को भी डिलीवर करें। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया और बहुत अच्छा लगा आपके साथ मिलकर। बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा आज का एपिसोड भी पसंद आया होगा। कोशिश हमारी यही होती है कि आपके लिए बेहतर से बेहतर प्रोग्राम्स लेकर आए। डॉक्टर हजरात का कीमती वक्त जब हम आपके साथ शेयर करते हैं तो यकीनन इसलिए करते हैं ताकि हमें और आपको बहुत सारी नॉलेज मिले, अवेयरनेस मिले। अपना ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी एक और अमेजिंग सी एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़।